सही बुखारी 22 किताब ईमान के बयान में बाब ईमान वालों का अमल में एक दूसरे से बढ़ जाना यानी मुमकिन है। आपने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़खी दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह ताला फरमाएगा, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर यानी ईमान हो, उसको भी दोज़ख से निकाल लो। तब ऐसे लोग दोज़ख से निकाल लिए जाएंगे और वो जलकर कोयले की तरह स्याह हो चुके होंगे। फिर जिंदगी की नहर में या बारिश के पानी में डाले जाएंगे। यहाँ रावी को शक हो गया कि ऊपर के रावी ने कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उस वक्त वो दाने की तरह उग आएंगे, जिस तरह नदी के किनारे दाने उग आते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि दाना जर्दी माइल पेच दर पेच निकलता है? वहैब ने कहा कि हमसे अमरू ने हया की बजाय हयात और खरदल मिन ईमान की बजाय खरदल मिन खैर का लफ्ज़ बयान किया। सही बुखारी 23 किताब ईमान के बयान में बाब ईमान वालों का अमल में एक दूसरे से बढ़ जाना याइन मुमकिन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक वक्त सो रहा था। मैंने ख्वाब में देखा कि लोग मेरे सामने पेश किए जा रहे हैं और वो कुर्ते पहने हुए हैं। किसी का कुर्ता सीने तक है और किसी का उससे नीचा है। फिर मेरे सामने उमर बिन अल खत्ताब लाए गए। उनके बदन पर जो कुर्ता था उसे वो घसीट रहे थे, यानी उनका कुर्ता ज़मीन तक नीचा था। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, इसकी क्या ताबीर है? आपने फरमाया कि इससे दीन मुराद है। सही बुखारी की 24 नंबर की हदीस है। किताबुल ईमान के बयान में बाब शर्मो हया भी ईमान से है। एक दफ़ा रसूले करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे, उस हाल में कि वो अपने एक भाई से कह रहे थे कि तुम इतनी शर्म क्यों करते हो। आपने उस अंसारी से फरमाया कि इसको इसके हाल पर रहने दो, क्योंकि हया भी ईमान ही का एक हिस्सा है। सही बुखारी 25 किताबुल ईमान के बयान में बाब अल्लाह ताला के इस फरमान की तफसीर में कि अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें तो उनका रास्ता छोड़ दो, यानी उनसे जंग ना करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है कि लोगों से जंग करूं उस वक्त तक कि वो इस बात का इकरार कर लें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज अदा करने लगें और ज़कात दें। जिस वक्त वो ये करने लगेंगे तो मुझसे अपने जान और माल को महफूज कर लेंगे, सिवाय इस्लाम के हक़ के। रहा उनके दिल का हाल तो उनका हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है। सही बुखारी 26 किताब ईमान के बयान में बाब उस शख्स के कौल की तस्दीक में जिसने कहा है कि ईमान अमल का नाम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि कौन सा अमल सबसे अफजल है। आपने फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। कहा गया, उसके बाद कौन सा? आपने फरमाया कि अल्लाह की राह में जिहाद करना। कहा गया, फिर क्या है? आपने फरमाया, हज मबरूर। सही बुखारी की हदीस नंबर 27 किताब ईमान के बयान में बाब जब हकीकी इस्लाम पर कोई ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लोगों को कुछ अतिया दिया और साथ वहाँ मौजूद थे। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक शख्स को कुछ न दिया, हालांकि वो उनमें मुझे सबसे ज़्यादा पसंदीदा था। मैंने कहा, हुजूर, आपने फलां को कुछ न दिया, हालांकि मैं उसे मोमिन गुमान करता हूँ। आपने फरमाया, मोमिन या मुसलमान? मैं थोड़ी देर चुप रहकर फिर पहली बात दोहराने लगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दोबारा वही जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ साद, बावजूद ये कि एक शख्स मुझे ज़्यादा अजीज़ है, फिर भी मैं उसे नज़रअंदाज करके किसी और दूसरे को इस खौफ की वजह से ये माल दे देता हूँ
کہ وہ اپنی کمزوری کی وجہ سے اسلام سے پھر جائے اور اللہ اسے آگ میں اوندھا ڈال دے۔ اس حدیث کو یونس، صالح، معمر اور زہری کے بھتیجے عبداللہ نے زہری سے روایت کیا۔ صحیح بخاری 28 کتاب ایمان کے بیان میں باب سلام پھیلانا بھی اسلام میں داخل ہے۔ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کون سا اسلام بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کھانا کھلائے اور ہر شخص کو سلام کرے، خواہ اس کو تو جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ صحیح بخاری نمبر 29 کتاب ایمان کے بیان میں باب خامن کی ناشکری کے بیان میں اور ایک کفر کا اپنے درجے میں دوسرے کفر سے کم ہونے کے بیان میں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے دوزخ دکھلائی گئی تو اس میں زیادہ تر عورتیں تھیں جو کفر کرتی ہیں۔ کہا گیا، حضور کیا وہ اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خامن کی ناشکری کرتی ہیں اور احسان کی ناشکری کرتی ہیں۔ اگر تم عمر بھر ان میں سے کسی کے ساتھ احسان کرتے رہو، پھر تمہاری طرف سے کبھی کوئی ان کے خیال میں ناگواری کی بات ہو جائے تو فوراً کہہ اٹھے گی کہ میں نے کبھی بھی تجھ سے کوئی بھلائی نہیں دیکھی۔ صحیح بخاری 30 کتاب الایمان کے بیان میں باب گناہ جاہلیت کے کام ہیں۔ میں اس شخص یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی مدد کرنے کو چلا۔ راستے میں مجھ کو ابو بکرہ ملے، پوچھا کہاں جاتے ہو؟ میں نے کہا اس شخص یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی مدد کرنے کو جاتا ہوں۔ ابو بکرہ نے کہا اپنے گھر کو لوٹ جاؤ۔ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ فرماتے تھے جب دو مسلمان اپنی اپنی تلواریں لے کر بھڑ جائیں تو قاتل اور مقتول دونوں دوزخی ہیں۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، قاتل تو خیر ضرور دوزخی ہونا چاہیے، مقتول کیوں؟ فرمایا وہ بھی اپنے ساتھی کو مار ڈالنے کی حرص رکھتا تھا، موقع پاتا تو وہ اسے ضرور قتل کر دیتا، دل کے عزم سمین پر وہ دوزخی ہوا۔ صحیح بخاری 31 کتاب ایمان کے بیان میں باب گناہ جاہلیت کے کام ہیں۔ میں ابو ذر سے ربضہ میں ملا، وہ ایک جوڑا پہنے ہوئے تھے اور ان کا غلام بھی جوڑا پہنے ہوئے تھا۔ میں نے اس کا سبب دریافت کیا تو کہنے لگے کہ میں نے ایک شخص یعنی غلام کو برا بھلا کہا تھا اور اس کی ماں کی غیرت دلائی تھی، یعنی گالی بھی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معلوم کر کے مجھ سے فرمایا، اے ابو ذر، تو نے اسے ماں کے نام سے غیرت دلائی ہے، بے شک تجھ میں ابھی کچھ زمانہ جاہلیت کا اثر باقی ہے۔ یاد رکھو، ماتحت لوگ تمہارے بھائی ہیں، اللہ نے اپنی کسی مصلحت کی بنا پر انہیں تمہارے قبضے میں دے رکھا ہے، تو جس کے ماتحت اس کا کوئی بھائی ہو تو اس کو بھی وہی کھلائے جو آپ کھاتا ہے، اور وہی کپڑا اسے پہنائے جو آپ پہنتا ہے، اور ان کو اتنے کام کی تکلیف نہ دو کہ ان کے لیے مشکل ہو جائے، اور اگر کوئی سخت کام ڈالو تو تم خود بھی ان کی مدد کرو۔